दारुल-उलूम देवबंद के सदर सरपरस्त थे हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही नव्वरल्लाहु मरकदहू। एक मौके पर दारुल-उलूम देवबंद के अंदर एक जलसा था। उस जलसे में हजरत ने शिरकत फरमाई। असर की नमाज के बाद बैठे हुए सब लोग और देखा कि हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही का चेहरा सुर्ख पड़ा हुआ है, आंखों से आंसू जारी हैं, परेशान हैं। अब उलमा भी खड़े हुए, हजरत से दरियाफ्त किया, हजरत क्या मसला है? आज तक हमने आपको गमगीन नहीं देखा, इस तरह परेशान नहीं देखा, आज आप बहुत ज्यादा परेशान हैं, क्या वजह है? और हजरत के तलामिजा तलबा भी खड़े हुए, मरीदीन भी खड़े हुए, सब पूछ रहे हैं, लेकिन हजरत बताने के लिए तैयार नहीं। काफी इसरार के बाद कहा कि आज 22 साल के बाद मेरी तकबीर उला फौत हुई है और मुझे ये डर है कि अल्लाह के यहाँ कल इसी तकबीर उला की वजह से मेरी पकड़ ना हो जाए। ये थे हमारे अकाबिरीन, ये थे हमारे उलमा, जिनके वास्ते से अल्लाह ने ये दीन मुझ तक और आप तक पहुंचाया है, जिनके वास्ते से अल्लाह ने ये शरीयत मुझ तक और आप तक और क़यामत की सुबह तक पहुंचाई है। हमें भी चाहिए कि हम भी अपने अकाबिरीन सहाबा के तर्ज अमल को अपनी जिंदगियों के अंदर अपनाएं, फिर देखें जिंदगियों के अंदर किस तरह तब्दीली आएंगी। फिर हमारे ये गिले शिकवे खत्म हो जाएंगे कि जी मेरे घर के अंदर सुकून नहीं है, मेरी औलाद नफरमान हो चुकी है, मेरे घर वाले मेरे खिलाफ बगावत कर रहे हैं। जब हम अल्लाह के बागी बनेंगे तो अल्लाह मखलूक को हमारा बागी बना दे। इसलिए 5 वक्त की नमाजें हम सब की मसाजिद के अंदर अदा होनी चाहिए। हदीस के अंदर आता है कि जो मस्जिद बहरान रहती है, जिस मस्जिद के अंदर आजान नहीं होती, वो मस्जिद भी बदुआ देती है उस बस्ती वालों को, मोहल्ले वालों को। और हदीस के अंदर आता है कि उसकी बदुआ का जो असर होता है वो 40 घरों तक असर होता है। जो 40 घर मस्जिद के करीब में रहकर उस मस्जिद को आबाद नहीं करते, उन 40 घरों तक उस मस्जिद की बदुआ का असर पड़ता है। तो इसलिए अल्लाह ने ये जो जिंदगियां हमें दे रखी है, ये हमारी जिंदगी के जो लम्हात हैं, ये गुजर रहे हैं, हफ्ता, महीना, साल, ये एक एक दिन हमारी जिंदगियों का कम होता जा रहा है। जैसे गुज़श्ता साल हम 1442 के अंदर चल रहे थे, अब 1442 के आखिरी अय्याम चल रहे हैं, कुछ दिनों के बाद हम 1443 के अंदर दाखिल हो जाएंगे। लेकिन ये जिंदगी तो गुजर रही है। हमें ये सोचना है कि मेरे परवरदिगार ने जिस मकसद के लिए हमें दुनिया के अंदर भेजा था, हमारा मकसद पूरा हो रहा है या नहीं पूरा हो रहा। हम दुनिया के एतबार से इतनी मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह के यहाँ तो 24 घंटे में से 1 घंटा हमें देना है। अगर वो घंटा भी हमारा दुनिया के कामों में लग रहा है तो हमसे बड़ा अल्लाह का बागी कौन हो सकता है? हमसे बड़ा अल्लाह का नफरमान कौन हो सकता है कि हमारी 5 वक्त की नमाज़ें मसाजिद के अंदर अदा नहीं होती। और होता क्या है, जब अल्लाह की जानिब से हालात आ जाते हैं, बीमारी का सामना करना पड़ जाए, मुश्किलात का सामना करना पड़ जाए, उस वक्त तो हमें अल्लाह याद आ जाता है, उस वक्त हमें कुरान भी याद आ जाता है, उस वक्त हमें मसाजिद भी याद आ जाती है। और खुद कुरान पाक के अंदर 11वें पारे के अंदर अल्लाह फरमाते हैं, व इज़ा मस्सल इंसाना ज़ुर्रु दआना लिजंबिही औ काइदन औ काइमन फलम्मा कशफना अन्हु ज़ुर्रहु मर्रा। अल्लाह फरमा रहे हैं व इज़ा मस्सल इंसान, कि जब इंसान को कोई तकलीफ पहुंचती है, ज़ुर्रु दआना, वो हमें पुकारता है, लिजंबिही, लेटे हुए, औ काइदन, बैठे हुए, औ काइमन, खड़े हुए, फलम्मा कशफना अन्हु ज़ुर्रहु मर्रा। अल्लाह फरमाते हैं जब हम इसकी तकलीफ को दूर कर देते, ये ऐसे गुजर जाता है गोया कि इसने कभी अल्लाह को पुकारा ही नहीं। इसलिए तो अल्लाह फरमा रहे या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ए इंसान, तुझे किस चीज ने अपने हकीकी रब से धोखे में डाल दिया है? तुझे किस चीज ने अपने रब से दूर कर दिया, शरीयत से दूर कर दिया, कुरान से दूर कर दिया? वो कौन सी चीज है जो तुझे रुकावट हायल कर रही है, माने बन रही है, और तू शरीयत से दूर होकर गैरों के तरीके पर चलकर जिंदगी गुजार रहा है? जब कुफारे मक्का ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एतराज किया था कि ये जिंदगी क्या है, हम तो मिल जाएंगे, खाक हो जाएंगे, मिट जाएंगे, दोबारा कौन जिंदा करेगा? अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबा, कि जब हम मर जाएंगे और मिट्टी मिट्टी हो जाएंगे और हमारी हड्डियां भी रेजा रेजा हो जाएंगी, दोबारा हमें कौन उठाएगा? अल्लाह ने कुरान पाक के 24वें पारे के अंदर उसका जवाब दिया, व नुफ़िख़ फ़िस्सूर। अल्लाह फरमाते हैं कि तुम्हारी गलत फहमी है, तुम गफलत के अंदर पढ़कर अपने हकीकी रब को भूले हो। वनुफ़िख़ फ़िस्सूर, जब अल्लाह पहली मर्तबा सूर को फूंकेंगे, मन फ़िस समावाति व मन फ़िल अर्ज़, कि जो कुछ भी जमीन के अंदर है सब के सब बेहोश होकर गिर जाएंगे। सुम्मा नुफ़िख़ फ़ीहि उख़रा, जब अल्लाह दूसरी मर्तबा सूर को फूंकेंगे, फ़इज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून, यक बारगी चारों तरफ से खड़े हो जाएंगे सब के सब।
وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، اور زمین اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی. وَوُضِعَ الْكِتَابُ، اور نام اعمال کو رکھ دیا جائے گا. وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ، اللہ انبیاء کو بھی بلائیں گے، گواہوں کو بھی بلائیں گے. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ، تاکہ ان کے درمیان آج عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے. وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ، کہ جس نے جو کچھ کیا ہے اس کو اس کا پورا بدلہ دیا جائے گا. وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ، اللہ زیادہ بہتر جاننے والے کہ تم دنیا کے اندر کیا کچھ کیا کرتے تھے. أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا، کیا تم اس غفلت کے اندر پڑے ہو کہ اللہ نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے اور تم دنیا کی زندگی کے اندر پڑھ کر اپنے حقیقی رب سے اپنا رشتہ توڑ چکے ہو اور شریعت کو پس پش ڈال دیا اور نبی کے طریقوں کو تم نے ہلکا سمجھ کر چھوڑ دیا. افحسبتم، کیا تم یہ گمان کر کے بیٹھے ہو انما خلقناکم عبثا، کہ اللہ نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے. وانکم الینا لا ترجعون، اور تمہیں ہمارے پاس لوٹ کر نہیں آنا. ہم سب کو اپنے رب کے حضور پہنچنا ہے. اپنے رب کے حضور پہنچ کر زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک ساعت، ایک ایک گھڑی، ایک ایک ہفتہ، ایک ایک مہینہ، ایک ایک سال کے بارے میں اللہ ہم سب سے حساب لیں گے. اللہ باخبر ہے. ہم کتنا چھپ کر کچھ کر لیں کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، اللہ ہر حال کے اندر دیکھ رہا. اللہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. دو چیزیں ہیں، ایک ہے اللہ کی قدرت، ایک ہے اللہ کا قانون. ایک ہے اللہ کی قدرت اور ایک ہے اللہ کا قانون. اللہ کا قانون تو یہ ہے کہ انسان بتدریج زندگی گزار کر اپنی زندگی کے لمحات کو مکمل کرے، کہ اس میں ایک وقت آئے گا بچہ تھا، پھر جوانی کا دور آئے گا، پھر بڑھاپے کا دور آئے گا، پھر ہمیشہ کے لیے اس کو اپنی دائمی ٹھکانے یعنی قبر کے اندر پہنچ جانا. اور ایک ہے اللہ کی قدرت کہ جب نافرمانیاں عام ہو جائیں، گناہ عام ہو جائیں، تو اس وقت اللہ کبھی زلزلے کو بھیجتے ہیں، کبھی آندھی کو بھیجتے ہیں، کبھی طوفان کو بھیجتے ہیں، اور یک بارگی سب کے سب کو ختم کرنے کی بھی اللہ طاقت اور قدرت رکھتے ہیں. اس لیے ہم غفلت کے اندر پڑھ کر اپنی زندگیوں کو نہ گزاریں. یہ زندگیاں ہمارے پاس امانت ہیں. ہم سب کے سب زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا. اس لیے میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جب انسان 15 سال کی عمر کو پہنچتا ہے، اس شریعت کا مکلف ہو چکا ہے، اب اس پر نمازیں فرض ہو چکی ہیں. ماہ رمضان ہے تو روزے فرض، اللہ نے مال دے رکھا ہے، زکوٰۃ فرض، مال دے رکھا ہے، وہاں جانے کی وسعت دے رکھی ہے، حج فرض. یہ شریعت کے ارکان ہیں جو کبھی معاف نہیں ہو سکتے. شریعت کے اندر آسانی ضرور ہے. اگر کوئی انسان کھڑا ہو کر نہیں پڑھ سکتا، عذر ہے، بیمار ہے، تو کہا جاتا ہے کہ آپ بیٹھ کر پڑھ لیں. بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا، آپ لیٹ کر پڑھ لیں، آپ اشارے سے پڑھ لیں. لیکن نماز معاف ہونے والی نہیں ہے. اس لیے کوشش یہ کریں کہ ہم سب کی 5 وقت کی نمازیں مساجد کے اندر ادا ہوں، اور گھروں کے اندر ماں بہنوں کی نمازیں گھر کی 4 دیواری کے اندر ہوں. جب ہماری نمازیں مکمل ادا ہوں گی، ہم مکمل نمازی بنیں گے، تو انشاءاللہ زندگیوں کے اندر انقلاب آئے گا، زندگیوں کے اندر تبدیلیاں آئیں گی، گھر کے اندر اللہ کی رحمتیں برسیں گی، گھر کے اندر سکون آئے گا. اگر ہم نمازیں نہیں پڑھیں گے تو ہم دنیا والوں سے لاکھوں گلے شکوے کرتے رہیں. جب ہمارا رشتہ اس کے ساتھ مضبوط نہیں ہے تو دنیا والے ہمارے دکھ کو اور ہمارے سکھ کو، ان تمام چیزوں کو نہیں لا سکتے. اس لیے دنیا جو ہے، دنیا یہاں دکھ بھی ہوگا، سکھ بھی ہوگا. یہاں سردی بھی آئے گی، گرمی بھی آئے گی. یہاں بچپنا بھی ہے تو جوانی بھی ہے، بڑھاپا بھی ہے. دنیا کے اندر انسان ایک حالت پر نہیں رہ سکتا. جہاں ہمیشہ ہمیں سکھ ہی سکھ ہو، کبھی دکھ نام کی کوئی چیز نہ ہو، اس کا نام ہے جنت. اور جہاں دکھ ہی دکھ ہو، سکھ نام کی کوئی چیز کبھی نہ ہو، اس کا نام ہے جہنم. جہاں دکھ بھی ہو، سکھ بھی ہو، اس کا نام ہے دنیا. دنیا کے اندر انسان ایک حالت پر نہیں رہ سکتا. جب اللہ کے نبی نہیں رہے جن کے لیے اللہ نے پوری کائنات کو پیدا کیا، میں اور آپ کیا ہو سکتے؟ اس لیے کوشش کریں کہ ہماری 5 وقت کی نمازیں مساجد کے اندر ادا ہوں. ایسا نہ ہو کہ ہم وہ نمازی بنے جیسے کہا جاتا ہے، کوئی 8 کے، کوئی کھاٹ کے، کوئی 360 کے، کہ جمعہ کے نمازی بن کے یا عیدین کے جنازے کے. نہیں، ہم ایمان والے ہیں، ہم پر 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں. 23 گھنٹے اگر ہم دنیا کے لیے دے رہے، 1 گھنٹہ ہمیں اللہ کے لیے دینا ہے. اللہ کے گھر میں آ کر اپنے رب کے سامنے جھکنا ہے، اس کے فائدے کے لیے نہیں، اپنے فائدے کے لیے، اپنے فائدے کے لیے، تاکہ کل ہم جہنم سے بچ کر جنت میں داخل ہو جائیں. تو اللہ تعالیٰ ان کہی ہوئی باتوں پر مجھے بھی اور آپ سب حضرات کو بھی عمل صالح کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.